एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। हाँ भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। नाजरीन आदाब, कशरन खबरन हिंदिस बुलेटिनस मुझ तो खैर मकदम गोडेचन अहम खबरन पर नजर। आशुरा के हवाले दुरुस वादी मज अलम शरीफ तो जुलजन के जुलूस करबल कन शहीदन शानदार खराज अकीदत। भारत छोड़ दो तहरीक के दौरान आज़ादी हिंदन मुजाहिदन हिंदिस दितिस वजीर अजम नरेंद्र मोदी सुन फ्यूर। पार्लियामेंट के वारस इजलास कार्रवाई प्रोग्राम ब्रोही गैर मुयन वक्त बापत मुलतवी तो बिहारस मज JDU तो BJP दरमियान फास। खबर तफसील सान। आज आशुरा या दोहस इस्लामी तारीखस में सठा अहमियत तिकाज अजकी दोह अल्लाह तालाहन उम्बिया कराम अलैहिस्सलाम बड़ बड़ एनाम अकराम अता कर्मित तो अजकी दोह सन 60 हिजरियस में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो तिंदो रफीको हकस तो पाजरा साथ दित इंसाफ च सरबलंदी बापत अजीम कुर्बानी पेश कर करबल कन शहीदन हज अजीम कुर्बानी याद करान तिमन शानदार खराज अकीदत पेश करने बापत मुख्तलिफ मजलिसन हूँ सांस करने अमे हवाले आज जाय जाय जुलजना तो आलम शरीफ की जुलूस बरामद करने तो नाह तो मरसी खानी हजन मजलिसन हूँ सांस करने यमन मजलिसन मज भारत तादाद मज आज़ादार करबल कन शहीदन खराज अकीदत पेश करान तो इलम करबल कन मुख्तलिफ गोशन हज वजाहत करान। मुल्क कन दोयमिन हिस्सन हंद पे आई आज जम्मू कश्मीर मज आशूर मातमी जुलूस बरामद करने। नाजरीन बाकी खबरों ब्रो वक्फ है। पापा यहाँ से अपना प्लॉट शुरू होता है, मैं आपको लेआउट दिखाता हूँ। ये आपका रूम और इस साथ में बैल्कनी और इस मिट्टी पे घर। पापा सब बेटा, घर जिंदगी में एक ही बार बनता है। भरोसा रखिए, घर मजबूत ही बनेगा। एक है मौका, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। योम आशूरा के सिलसिले में सपुद अंजुमन शरई शिया जम्मू कश्मीर के एहतमाम इमाम बारगाह गुलशन आबाद बटकदल श्रीनगर पे अख जुलूस बरामद। जुलूस वात शमसुद्दीन अराकी सिंदिस आस्थान पे आज जीर अंद। जुलूसस में शामिल आज़ादार मरसी तो नाखनी कर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो तिहदन रफीकन खराज अकीदत अदा करान। अथ नस्बत सपुद बडगाम जिलस में सारी खुद बोड़ जुलूस इमाम बारगाह मिरगुंड बडगाम पे बराबर। अत जुलूस मज कर 12 तादाद में आज़ादारों शिरकत। जुलूस में शामिल आज़ादारों कर बेहिश्त जोरा पार्क बडगाम नमाज ज़ुहरैन अदा। अत मौके पर आई मौरिक करबल के मुख्तलिफ गोशन वजाहत करने। करबल कन शहीदन खराज अकीदत पेश करने बापत सपुद इजगाम बडगाम पे जुलजना शरीफ का जुलूस बरामद। यथ मज वारियास तादाद में आज़ादारों शिरकत कर। आज़ादारों कर मरसी तो नाखनी ये जुलूस वोत इमाम बारगाह खजपुर इचगाम अंध। वरमुल जिलस मज सपुद योम आशूरा के सिलसिले में मुख्तलिफ मजलिस सांस अमे हवाले सपुद इमाम बारगाह दलिन पे जुलजना शरीफ का जुलूस बरामद। जुलूस मज कर 12 तादाद में आज़ादारों शिरकत। आ दौरान आव करबल कन शहीदन शानदार लफ्जन मज खराज अकीदत अदा करने तो तकरीर करने वालों के वाकई करबल की मुख्तलिफ गोश बयान। हंसवेर पटने ते सबूत जुलजना शरीफ का जुलूस बरामद। जुलूस में शामिल आज़ादारों को नवात मरसी खनी कर करबल कन शहीदन खराज अकीदत पेश। आ दौरान आए वाक़ा करबल कन वारियान गोशन वसने करने। कोलगाम जिलस मज आये वारियान जायन आशूरी जुलूस बरामद करने। या दौरान करबल कन शहीदन खराज अकीदत पेश करना आव। आ दौरान उस वारियान जायन आज़ादार हिंद बापत खन चनुक इंतजाम करना आमुत। डब गांधरबल द्राव आशूरा के हवाले अख जुलूसी अत आज़ादारन हिंद एक बड़ तादाद शिरकत कर। आज़ादारों को नवाब खनी तो मरसी परित करबल कन शहीदन खराज अकीदत अदा।
یوم عاشورہ کے سلسلس مز کور دیو رضاکار تنظیموں GMC سری نگر کے اتواس علمگیر بازر سری نگر خون کے عطیق تو مفت طبی کیمپک سنز کیمپس دوران کور میڈیا ست وابستہ کینسو نفرو تو ہاتھ پیٹھی دویمیو نوجوانوں خونک عطیہ پیش یل زن ات موقع پہ ڈویژنل کمشنر PK پولین خونک عطیہ پیش کور ات موقع پہ آو بار تعداد مز عزادارن مز مفت دوا بٲگراونہٕ نیشنل کانفرنسن از علمگیر بازر چوک زڈ بل عزادارن تریش بیتر چاوناؤن باپت اکہ کیمپک ساز کورمت پارٹی ہند نائب صدر عمر عبداللہ تہ کر پارٹی کارکنن ست ات کیمپس مز شرکت عزادارن آئی مشروبات تہ کھین خوردنی ہند باقی چیز دن نائب صدرن کر پارٹی عہدیدارن تہ کارکنن ہند امہ قدمک تعریف ات موقع پہ ون تمو امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام تہ تہندین رفیقن ہز شہادت سانہ باپت قیامتس تام مشعل راہ یوم عاشورہ کس موقع پہ وون مفتی اعظم جموں کشمیر مفتی ناصر الاسلام زِ کربلاہس مز کر حضرت امام حسین علیہ السلام قیامتس تام ظلم و جبرس خلاف نجاتچ اخ تاریخ رقم تمو وون شہدائے کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام تہ تہندین رفیقن خراج عقیدت پیش کران زِ امام علی مقام علیہ السلام تہ تہندین ساتھین ہنز ظلم و جبرس خلاف تو حق تو پزر باپت عظیم قربانی روزن قیامتس تام وتہ ہاوچ PDF سربراہ کی محمد یاسینن وون کربلا کن شہیدن خراج عقیدت پیش کران زِ کربلا کے واقع سے اس یہ تحریک ملان زِ اس پزِ پرت وز پزر تو انصاف باپت کھڑا سپدن تمو وون کربلا کیو شہیدو کر حق پزر تو انصاف سربلندی خاطر پنہ عظیم قربانی پیش یوم عاشورہ کے حوالہ سپز آز قدیم زیارت علم صٲب نروری اکہ مجلس سنز یت مز اشکان اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہند بڑ تعداد شرکت کر بقیالیہ مز ووت اول محرم پہ برابر آز تام ختمات المعظمات درود و اذکار تو شب خانی ہز مجلس سپدان اتہ آئی پریت نماز پتہ تبرکن ہز نشاندہی کرنے آثار شریف ڈانگر پوری تہ آئی تبرکن ہز زیارت کرناونہ یل زن جمالٹ نوا قدل بابا منزلس پہ اکہ روح پرور مجلس ہند سنز کرناو وزیر اعظم نریندر مودی باپو سندس قیادتس مز بھارت چھوڑ دو تحریک مز حصہ نن ول تو بھارت جدوجہد آزادی پائیدار بناون ول ساری لوک یاد کرمت اکس ٹویٹس مز وون نریندر مودین زِ باپوس نش ترغیب حاصل کرت بھارت چھوڑ دو تحریک مز سماج کن تمام طبقن سے تعلق تھون والو لوکو حصہ نمت یمن مز لوک نائک جے پرکاش نارائن تو ڈاکٹر رام منوہر لوہیا ہش عظیم شخصیت تہ شامل آس وزیر اعظمن کر ممبئی مز بھارت چھوڑ دو تحریک ہندس دسلاب کس موقع پہ مہاتما گاندھی سز اخ تصویر تہ پوسٹ تو بھارت چھوڑ دو تحریک ہز اہمیت وتلاون وول اخ ویڈیو تہ کورک جاری سالانہ شری امرناتھ یاترا ہندس سلسلس مز وز آز چھڑی مبارک ژندن وور محت دپندر گری سندس قیادتس مز نی سادون ہند جماعت چھڑی مبارک دشنامی اکھاڑا سری نگر پہ ژندن وور تام سادون ہند یہ گروپ روز راتس ژندن وار تو صبح نیرِ ششناگ کن 1 اگست شراون پورنیما کے دہ واتہ چھڑی مبارک پوتر گفائہ مز آ دوران ہز گامی ترقیتی محکمہ تو پنچایتی راج کمشنر سیکرٹری مندیپ کورن آز بال تلک دورہ کرت تت ویسٹ مینجمنٹ چہ سہولت تو صفائی حوالہ جاری کامن سام تمن ست گاندربلک ضلع ترقیتی کمشنر شیامبر تو دویم متعلق افسر تہ آ دوران دس ضلع ترقیتی کمشنرن کمشنر سیکرٹری زانکاری یاترائی ہنزن وطن پہ گۄڈے صفائی ہز کاروٲیی عملہِ مز اننہٕ آمٕژ ییٚلہِ زن گامی ترقیتی محکمہ تو اخ رضاکار تنظیم ات عملہِ سۭتۍ جُڑِتھ چھِ آزادی کا امرت مہااتسوس تحت وادی مز لگاتار مختلف تقریبن ہند اہتمام سپدان جموں کشمیر کانگریس صدر غلام احمد میرن ات سلسلہ مز جنوبی کشمیر کی منظمو علاقہ پہ پد یاترائی ہز شروعات کرم یت مز پارٹی لیڈرو تو مقامی لوکو شرکت کر ات دوران وتلو تمو مختلف جائن پہ امہ یاترائی ہز اہمیت تمو وون 9 اگست اس مہاتما گاندھی سند طرف شروع کرنا آمز بھارت چھوڑ دو تحریک یاد پاوان تمو وون ملک آزادی باپت زو چھپہ دن والن یاد کرنے تے تمن خراج عقیدت ادا کرنے باپت امہ یاترائی ہند سنز کرنا آمت کپوار کے سرحدی علاقہ کرنہس مز کر آز لوکو سکول شرن ست اخ ترنگا ریلی ات ریلی مز کر علاقہ کن لکن ست زنانو تہ شریک ریلی درائے علاقہ کے واریاہو وتو کن
मुल्कस मज पतमन 24 घंटन दौरान कोविड-19 10,751 नई मामले ब्रोह कुन आमत ये जन अत दौरान 17,412 कोरोना बीमार शफायाब सपदमत सेहत वजारत मुताबिक मुल्कस मज जारी वैक्सीनेशन मुहिम तहत वनुस ताम 1 68 लक्ष खुद ज्यादा कोविड मुखालिफ वैक्सीन करना आमत तो पतमन 24 घंटन दौरान 61,95,000 वैक्सीन करना आमत मुल्कस मज दरिदस 1,61,807 सरगर्म कोविड मामले इस जन कुल मामलन 0.30% ये जन कोविड बीमारन शफायाबी शरह 98.51%। जम्मू कश्मीर मज पतमन 54 घंटन दौरान कोरोना वायरस 67 नई मामले ब्रोह कुन आमद इन मज 114 तालुक जमिस ये जन 552 मामलन तालुक कश्मीर डिवीजन सत अत वक्त दौरान 525 कोविड बीमार सेहतियाब सपदमत मछिल इलाक क्यों कहियाव स्कूल शुरू कर आज दोदी तो चूट वारे रक्षा बंधन के सिलसिलस मज मुनक़द अकिस तकरीब में शिरकत आ दौरान गंजी तलब इलमो फौजी जवानन राखी तो ऐसी चतस रक्षा बंधन बोड़ दो बायन तो बेन दरमियान मोहब्बत की पाक रिश्ते अख अलामत स्कूल शुरन हज अमि कोशिश सपद फौजी जवान सड़ा खुश। पार्लियामेंट के दशविन ऐवान हज कार्रवाई तय करना आमत वक्त ब्रो 4 दो गैर मुयन वक्त बापत मुलतवी करने पार्लियामेंट के वहरच इजलास कार्रवाई पतम रेतन 10 तारीख शुरू सपजम तो यह यम रेतन 12 तारीख खत्म सपदन वाजिन राज्यसभा मज पन्निस इख्तितामी बयानस मज वन चेयरमैन एम वेंकैया नायडूवन ऐवानस मज आई 18 घंटन कार्रवाई अंजाम दिन तो इजलास दौरान कार्रवाई मज ठहर पेन किन गई 27 घंटे जाय राज्यसभा बापत यह अफसोसनाक वाक़ करार दिवान वन वेंकैया नायडूवन कार्रवाई दौरान लगातार ठहर पेन किन गई अहम मामलन पर तबदुल ख्याल तो बहस मौका जाय तमो वो 7 दोहन तम हेक वक्फ सवाल कर मौका मिलत राज्यसभा हज कार्रवाई पे कत करान वो नायडूवन मजीद महज सपुद 5 बिलन पर बहस तो तम आई मंजूर कर तमो वो मजीद ऐवान कोर मुल्कस मज लाजमी चीजन हंद खुरवन नरखन पर मुख्तर वक्त दौरान बहस लोकसभा मज वो पन्नस इख्तितामी बयानस मज स्पीकर ओम बिरलान इजलास दौरान आई 7 बिलन मंजूरी दिन तमो वो ऐवानस मज सपज शुरा नशस्त तो ऐवानस मज आई 44 घंटे खुद ज्यादा वक्त तम कार्रवाई अंजाम दिन स्पीकरन वो ऐवानस मज सपुद मुल्कस मज खेल सरगर्मियन पोषक दिन के इकदाम तो बड़वन नरखन पे 2 लट बहस। बिहारस मज जनता दल यूनाइटेड बीजेपी सत रबत चोटमुत यथ पे RJD तो कांग्रेस की हमायत सत नव सरकार बनावन वात हमवार सपजम बीजेपी सत ताल्लुक खत्म कर फैसले बीजेपी JDU कानून साज पार्टी हज मीटिंग मज कर आमुत यमि सदारत नीतीश कुमारन कर बिहारस मज मौजूद सियासी सूरत हालस दौरान वजीर आला नीतीश कुमारन गवर्नर फागू चौहान सत मुलाकात वक्त तलब कोर्मुत अमि ब्रोह कर जनता दल यूनाइटेड तो RJD के कानून साज मेंबरों मौजूद सियासी सूरत हाल के सिलसिलस में पन सियासी हिकमत अमली वजह करने बापत बेन बेन मीटिंग दोयमी तरफ कांग्रेसन ते पन्ने पार्टी हंदन कानून साजन हज मीटिंग हुंद फैसला कोर्मुत। मौसमियात महकम की इतला मुताबिक इन वाले 54 घंटन दौरान वादी मज कुन जाए कम कासर रूद वालों का अनुमान श्रीनगर आज दूक ज्यादा खोत ज्यादा दर्जे हरारत 11.7 डिग्री सेल्सियस रात रसों कम खोत कम दर्जे हरारत 20 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना हपर आव जमे आज दूक ज्यादा खोत ज्यादा दर्जे हरारत 15.8 डिग्री सेल्सियस रात रसों कम खोत कम दर्जे हरारत 27.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना नाजरीन वो कशरन खबरन यह बुलेटिन मजीद खबरन तफसील जानने बाबत है तुम सोन ट्विटर हैंडल तो फेसबुक पेज @DD न्यूज़ श्रीनगर लॉग इन कर अमे अलावा खबर यूट्यूबस पे दस्तियाब फिलहाल दीव ऐसी इजाजत खुदा हाफिज़। अभी तो बजट टाइट है दुबे जी।